Hi everyone. Hope आप सब खैरियत से होंगे. Please do not forget to like and subscribe to my channel. आज का जो टॉपिक है वो है टाइप्स ऑफ स्कूल सिस्टम्स इन ओंटारियो कनाडा. तो आज का टॉपिक अच्छा खासा इम्पोर्टेंट है और बहुत से न्यू कमर्स के दिमाग में ये सवाल होगा कि हम अपने बच्चे को किस स्कूल में भेजें. स्कूल सिलेक्शन प्रोसेस के लिए जो मैंने वीडियो आपसे शेयर की थी उसका लिंक है नीचे. वो एक डिफरेंट टॉपिक है. वो ये है कि आप कैसे स्कूल को सेलेक्ट करें. आज जो टॉपिक मैं डिस्कस कर रही हूँ वो है टाइप्स ऑफ स्कूल सिस्टम्स इन कनाडा, ताकि आपको मालूम हो कि कौन से डिफरेंट स्कूल सिस्टम्स हैं जो कि कनाडा में को एग्जिस्ट करते हैं. अब उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम सबको समझनी है वो ये है कि बच्चा किस एज पे स्कूल स्टार्ट करता है. तो कनाडा में बच्चों की एज 4 साल यानी 4 years ऑफ एज इज़ द एज व्हेन द चिल्ड्रन स्टार्ट स्कूल. और इससे पहले जो है वो बच्चे या डे केयर में या प्री स्कूल में या मॉन्टेसरी में होते हैं. तो जब वो 4 साल के होते हैं बाय द स्टार्ट ऑफ स्कूल ईयर, यानी कि अगस्त और सितंबर टाइम फ्रेम है जब आपका स्कूल ईयर स्टार्ट होता है कनाडा में, तो उस टाइम पर बच्चे को 4 साल का होना चाहिए इन ऑर्डर फॉर देम टू बी एंटरिंग द स्कूल सिस्टम. अब आपके दिमाग में ये सवाल भी आ सकता है कि अगर मेरा बच्चा 4 साल का है लेकिन मेरी कैनेडियन इमिग्रेशन जो है वो बाय द टाइम मैं एंट्री करता हूँ या लैंडिंग करता हूँ तो उस टाइम पे फॉर एग्जांपल आई एंटर इन नवंबर या दिसंबर, जब स्कूल ईयर स्टार्ट हो चुका है, तो मैं क्या करूँ. तो उस केस में मैं आपको ये बताऊंगी कि एक गुड न्यूज़ है कनाडा में, स्पेशली पब्लिक स्कूल सिस्टम में, आप अगर सारी रिक्वायरमेंट्स फुलफिल कर रहे हैं तो स्कूल सिस्टम में आप राइट अवे, यानी आप जिस दिन लैंडिंग करते हैं आप उसके दूसरे दिन अपने बच्चे को, यानी उसी दिन भी आप अपने बच्चे को इनरोल कर सकते हैं स्कूल में, बिकॉज इट इज़ अ राइट ऑफ अ सिटीजन एंड अ रेजिडेंट टू हैव एक्सेस टू फ्री एजुकेशन विच इज़ योर पब्लिक स्कूल सिस्टम. तो ये मेरा बताने का मकसद ये है कि अगर आप स्कूल ईयर के बाद आते हैं, जब स्टार्ट हो चुका है स्कूल ईयर, फॉर एग्जांपल आप नवंबर, दिसंबर या इवन आप ख़त्म हो रहा है स्कूल ईयर इन जून या जुलाई, उस टाइम पे आप आ रहे हैं और 1 हफ्ता रह गया फॉर एग्जांपल स्कूल ख़त्म होने में, आप उस टाइम पे भी अपने बच्चे को भेज सकते हैं अगर आप फुलफिल कर रहे हैं जो स्कूल की रिक्वायरमेंट्स हैं, जिसमें कि मल्टीपल उनको डॉक्यूमेंट्स वगैरह चाहिए होते हैं जो कि बहुत एक्सटेंसिव नहीं है. एंड आई विल मेक अ वीडियो ऑन दैट एज वेल, जिसका लिंक मैं आपसे शेयर करूंगी, और वो जो है आपको सारी एक्सप्लेनेशन देगा कि हाउ बेसिकली यू हैव टू स्टार्ट द प्रोसेस. आज का टॉपिक जो है वो स्कूल सिस्टम्स के ऊपर है, तो लेट्स जस्ट कंटिन्यू दैट डिस्कशन. तो आपका बच्चा अगर 4 साल का है या 4 साल से ऊपर है, वो स्कूल सिस्टम में राइट अवे एंटर हो सकता है, एंड दिस इज पब्लिक स्कूल सिस्टम. तो अब क्योंकि मैंने बात कर ही ली है, तो पब्लिक स्कूल सिस्टम इज वन ऑफ द मोस्ट एक्सटेंसिव स्कूल सिस्टम इन कनाडा, और कनाडा में फ्री है पब्लिक स्कूल एजुकेशन, और इट इज़ योर राइट एज अ रेजिडेंट, एज अ सिटीजन टू हैव एक्सेस टू पब्लिक एजुकेशन फ्री ऑफ कॉस्ट. तो आप कोई ट्यूशन नहीं देते, आप कोई फीस नहीं देते, आप कोई पैसे नहीं देते टू हैव योर चाइल्ड गो टू अ पब्लिक स्कूल सिस्टम. पब्लिक स्कूल सिस्टम जो है वो कैनेडियन गवर्नमेंट रेगुलेटेड होता है. मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन इसका करिकुलम, इसका सिलेबस डिसाइड करती है. ये पूरा स्टैंडर्डाइज्ड है ऑल अक्रॉस कनाडा, और अक्रॉस ऑब्वियसली प्रोविंसेस में थोड़ा बहुत डिफरेंस है बिकॉज ऑफ द हिस्ट्री ऑफ द प्रोविंस एंड ऑल दैट, लेकिन यूजुअली जो है वो ये फुल स्टैंडर्डाइज्ड है अक्रॉस प्रोविंस. तो फॉर श्योर ये स्टैंडर्डाइज्ड है और इक्वली ये डिस्ट्रीब्यूट होता है करिकुलम, यानी आप किसी भी स्कूल सिस्टम में चले जाएं वहाँ पे वो एक ही स्टैंडर्ड करिकुलम फॉलो करते हैं. अच्छा, अब स्कूल्स जो हैं वो प्राइमरी और सेकेंडरी और फिर हाई स्कूल होता है. कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में आपके पास प्राइमरी स्कूल है, फिर सेकेंडरी स्कूल है और फिर हाई स्कूल है, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स में प्राइमरी और सेकेंडरी एक ही सिस्टम माना जाता है. फॉर एग्जांपल कि पब्लिक स्कूल सिस्टम में स्टार्ट होता है वो किंडरगार्टन से और जाता है अप अंटिल ग्रेड 8. तो किंडरगार्टन यहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल जो केजी हम इसको कहते हैं किंडरगार्टन, वो सबसे बच्चा स्कूल स्टार्ट करता है केजी यानी किंडरगार्टन से, और इट गोज अप टू ग्रेड 8, यानी स्कूल सिस्टम यूजुअली ऐसा है. लेकिन कुछ डिस्ट्रिक्ट्स यानी कुछ आपके सिटीज ऐसे हैं जहाँ पर आपको प्राइमरी स्कूल जो कि किंडरगार्टन टू ग्रेड 5 होगा वो स्कूल मिलेगा, और उसके बाद फिर बच्चा सेकेंडरी स्कूल में जाएगा जो कि ग्रेड 6 ऑनवर्ड्स होगा ग्रेड 8 तक, और उसके बाद फिर वो हाई स्कूल जाएगा. अब आप पूछेंगे कि ये ऐसा क्यों है, तो ये इसलिए है कि कुछ आपके हेविली पॉपुलेटेड एरियाज जो हैं, फॉर एग्जांपल मिसिसागा, वहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो उसमें ये होता है कि स्कूल में बर्डन काफ़ी पड़ता है. तो स्कूल क्योंकि पॉपुलेटेड हैं, हेविली पॉपुलेटेड हैं, स्कूल के पास इतने रिसोर्सेज नहीं हैं कि वो जो है वो ग्रेड किंडरगार्टन से लेके ग्रेड 8 तक मेंटेन करें, तो वो उसको
डिवाइड कर देते हैं. तो वो स्कूल को ग्रेड 5 तक रखते हैं और फिर एलिमेंट्री कहते हैं उसको, और फिर सेकेंडरी स्कूल स्टार्ट होता है ग्रेड 6 से ग्रेड 8 तक, और फिर आपका हाई स्कूल होता है. लेकिन ये अगेन डिपेंड करता है आप किस एरिया में हैं, और ये कोई इतना कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम नहीं है. मैंने आपको जो वीडियो स्कूल सिलेक्शन पे बनाई है, प्लीज़ गो चेक इट आउट. उसमें ये सारी डिटेल्स मैंने दी हैं कि आप किस तरह स्कूल सेलेक्ट करेंगे, और realtor.ca पे स्पेसिफिकली इट्स लिस्टेड कि आप जब स्कूल्स अपना देख रहे होंगे अपने एरिया में, तो आपको वो बहुत स्पेसिफिकली बता देता है कि कौन सा प्राइमरी स्कूल लगता है, कौन सा सेकेंडरी स्कूल आपको आपके एरिया को लगता है, और कौन सा हाई स्कूल लगता है. सो इट्स नॉट अ वेरी डिफिकल्ट टास्क. अच्छा, दूसरा इंपॉर्टेंट स्कूल सिस्टम जो है वो है कैथलिक स्कूल्स. अब कैथलिक स्कूल्स कनाडा में बहुत ज़्यादा एग्जिस्ट करते हैं, और जैसे बाकी कंट्रीज़ में आप अपने बच्चे को कैथलिक स्कूल भेज सकते हैं, जैसे इंडिया, पाकिस्तान, इवन इन द मिडल ईस्ट, कनाडा में आप कैथलिक स्कूल सिर्फ एक हालत में भेज सकते हैं, इफ़ यू और योर चाइल्ड हैपन्स टू बी कैथलिक. यानी फॉर एग्जाम्पल अगर दोनों पेरेंट्स में कोई एक पेरेंट कैथलिक है, कैथलिक सेक्ट को फॉलो करता है, या बच्चा जो है वो कैथलिक बैप्टाइज्ड है, तो वो कैथलिक स्कूल सिस्टम में जा सकता है, अदरवाइज नहीं. कुछ साल पहले तक, एंड आई डोंट नो द एग्जैक्ट डेट जब उन्होंने ये नया रूल पास किया, लेकिन कुछ सालों पहले तक कनाडा में कोई भी कैथलिक स्कूल जा सकता था. लेकिन अब जब इमिग्रेंट कम्युनिटी इतनी बड़ी हो गई है और इतने सारे डिफरेंट बैकग्राउंड से और डिफरेंट रिलीजियस बिलीफ से लोग आ रहे हैं, तो कैथलिक स्कूल्स ने अब लिमिट कर दिया है कि ओनली पीपल फॉलोइंग द कैथलिक सेक्ट, यानी अगर आप कैथलिक हैं तो ही आप कैथलिक स्कूल सिस्टम में एंटर हो सकते हैं. यानी अगर आपका बच्चा या तो बैप्टाइज्ड है, या वन ऑफ द पेरेंट्स हैज टू बी कैथलिक. अब उसमें डिफरेंस सिर्फ ये है कि वैसे तो वो स्टैंडर्ड करिकुलम फॉलो करते हैं, लेकिन उसमें वो फिर कैथलिक बिलीव्स और टीचिंग्स, कुछ रिलीजियस टीचिंग्स भी इंक्लूड करते हैं. तो उस वजह से वो इंश्योर करते हैं कि ओनली कैथलिक पीपल अटेंड दो स्कूल्स. और कैथलिक में भी प्राइवेट भी हैं और पब्लिक स्कूल्स भी हैं. तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है. अच्छा, अब हम आ जाते हैं थर्ड स्ट्रीम पे, जो कि है फ्रेंच स्कूल्स. अब आपको ये तो मालूम ही होगा कि कनाडा जो है वो बाइलिंगुअल कंट्री है. इसमें इंग्लिश इज फर्स्ट लैंग्वेज वाइडली स्पोकन, बट द सेकंड मोस्ट पॉपुलर लैंग्वेज इज फ्रेंच. तो इंग्लिश और फ्रेंच दोनों स्ट्रीम्स एग्जिस्ट करती हैं कनाडा में इन टर्म्स ऑफ लैंग्वेज एंड इन टर्म्स ऑफ स्कूल्स एज वेल. तो आपके पास फ्रेंच लैंग्वेज स्कूल्स हैं, यानी फ्रेंच स्कूल्स हैं पब्लिक और प्राइवेट दोनों, और फ्रेंच स्कूल्स हैं पब्लिक एंड कैथलिक एज वेल. तो कैथलिक स्कूल्स में भी प्राइवेट और पब्लिक हैं, तो उसमें फ्रेंच हैं, फ्रेंच स्कूल्स हैं कैथलिक, पब्लिक एंड प्राइवेट, और इसी तरह से फ्रेंच पब्लिक प्राइवेट दोनों एग्जिस्ट करते हैं. तो अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि अगर आपने अपने बच्चे को एक फ्रेंच स्कूल में भेजना है, तो इट डिपेंड्स completely as per your choice. मैंने एक और वीडियो बनाई है जिसमें कि मैंने डिस्कस किया है the pros and cons of putting your child in a French school. तो please watch that video in order to understand the difference, और उसमें आपको ये आइडिया हो जाएगा कि फ्रेंच स्कूल्स में क्या डिफरेंस है as per a regular English speaking school. तो जो फ्रेंच स्कूल्स हैं उसमें थ्रू एंड थ्रू जो आपकी इंस्ट्रक्शन है, यानी कि जिसमें कि बच्चे को पढ़ाया जा रहा है, जो मैथडोलॉजी है टीचिंग की, वो फ्रेंच में होती है. अब इसमें दो तरह के स्कूल्स हैं, एक फुली फ्रेंच स्कूल्स होते हैं और एक फ्रेंच इमर्जन स्कूल्स होते हैं. तो जो फुली फ्रेंच स्कूल्स होते हैं वो सिर्फ उसमें मोड ऑफ कम्युनिकेशन फ्रेंच है फ्रॉम द स्टार्ट. और जो फ्रेंच इमर्जन स्कूल्स हैं, जैसे एज द नेम सजेस्ट, इमर्जन मतलब कि आपको इमर्स कर रहे हैं वो फ्रेंच में, यानी स्लोली ग्रेजुअली वो आपको उस लेवल पे लेके आ रहे हैं जहाँ आप फ्रेंच बोल सकें. अगर आप कोई और लैंग्वेज बोलते हैं तो आपको स्लोली ग्रेजुअली उस लेवल पे, यानी फ्रेंच स्पीकिंग पे आपको लेकर आ रहे हैं. तो ये फ्रेंच इमर्जन है. अब उसका तरीका क्या है, तो वो आपको बच्चे को या ग्रेड 1 से फ्रेंच स्टार्ट करा देते हैं या ग्रेड 2 से, डिपेंडिंग आप किस डिस्ट्रिक्ट में. तो उसमें ये होता है कि शुरू में वो फ्रेंच इमर्जन स्कूल में शुरू में आपको वो इंस्ट्रक्शन जो है वो आधा फ्रेंच आधा इंग्लिश होता है, और स्लोली ग्रेजुअली फिर वो फुली फ्रेंच हो जाता है एज द किड गोज इनटू हायर ग्रेड्स. तो ये बेसिकली डिफरेंस है एक फ्रेंच इमर्जन स्कूल का और एक फुली फ्रेंच स्कूल का, जो कि फ्रॉम द गेट गो फ्रेंच में है. और क्वेबेक जो हमारा प्रोविंस है, जो कि फ्रेंच स्पीकिंग प्रोविंस है, न्यू ब्रंसविक और क्वेबेक, ये फ्रेंच स्पीकिंग प्रोविंसेस हैं. तो इसमें ऑब्वियसली आपको फुली फ्रेंच पब्लिक स्कूल्स मिलेंगे जहाँ पे इंग्लिश ऑब्वियसली नहीं बोली जाती. लेकिन ओंटारियो में वी हैव बोथ फ्रेंच एंड फ्रेंच इमर्जन स्कूल्स, राइट. तो ये बेसिकली एक स्ट्रीम है. अच्छा, अब एक और स्ट्रीम है नंबर 4, विच इज प्राइवेटली फंडेड स्कूल्स या प्राइवेट स्कूल्स. तो जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वो इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशंस या इंडिविजुअल्स आर रनिंग देम.
اور جیسے کہ ایک کوئی بھی پرائیویٹ انسٹیٹیوشن ہوتا ہے, دے ول چارج یو فی, ٹیویشن فی, تو وہ فری نہیں ہوتے. جیسے آپ کا پبلک اسکول سسٹم ہے, اس میں آپ کوئی پیسے نہیں دیتے اپنے بچے کو اسکول میں بھیجنے کے. پرائیویٹ اسکولس میں دے ول چارج یو ٹیویشن فی. جیسے کہ آپ پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, یا اگر آپ مڈل ایسٹ سے آ رہے ہیں تو آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ پرائیویٹ اسکولس دے چارج tuition fees and then fees on top of the tuition fees for anything that is basically extracurricular یا کوئی courses and all, اس کی فیس ہوتی ہے. تو پرائیویٹ اسکولز یہاں بھی آپ کو they'll charge you a fees. اب پرائیویٹ اسکولز جو ہیں وہ فالو تو کرتے ہیں وہی کریکولم جو کہ کینیڈین گورنمنٹ نے ڈیسائڈ کیا ہوا ہے فار دیٹ پروونس, لیکن دے بیسکلی آر افیلیٹیڈ ود ڈفرنٹ آرگنائزیشنز. اس میں آپ کے پاس کچھ اسکولز ہیں جو کہ فار ایگزامپل فار دا مسلم کمیونٹی اسلامک اسکولز ہیں جو کہ پرائیویٹ ہیں, اینڈ دے بیسکلی فالو دا سیم کینیڈین کریکولم سلیبس, بٹ آن ٹاپ وہ اپنی ریلیجیس ایجوکیشن بھی دیتے ہیں. اسی طرح اور بھی آپ کے ڈفرینٹ جو سیکٹس اور ریلیجنز ایگزسٹ کرتے ہیں, دے بیسکلی ہیو دیئر اون اسکولس, پرائیویٹ اسکولس جن کو وہ کہتے ہیں, اور اس میں آن ٹاپ آف دا کینیڈین کریکولم جو ایگزسٹ کرتا ہے ان آل پبلک اسکولس, وہی پرائیویٹ اسکول بھی فالو کر رہا ہے, لیکن آن ٹاپ آف دیٹ وہ ایڈیڈ آپ کو جو ہے وہ نالج دے رہا ہے, یا آپ کہہ دیں کورسز دے رہا ہے, یا سبجیکٹس ہیں ان کے پاس آن ٹاپ آف دا ایگزسٹنگ کریکولم. تو یہ بیسکلی صرف ڈفرینس ہے. باقی آپ سوچیں گے کہ پبلک اور پرائیویٹ کا ایز سچ کیا فرق ہے. اگر کریکولم سیم ہے تو میتھڈالوجی کوڈ بی ڈفرینٹ, یعنی کہ ڈیلیورنگ آف دی یو کین سے انسٹرکشنز, یعنی کہ جو ٹیچرز ہیں دے آر ناٹ گورنڈ بائی دا کینیڈین گورنمنٹ, تو یہ گورنمنٹ ان کو ہائر نہیں کرتی. جیسے پبلک اسکول سسٹم میں آپ کے جتنے بھی ٹیچرز ہیں, چاہے وہ پبلک کیتھلک ہو, چاہے وہ پبلک اسکول سسٹم ہے فرینچ, پبلک اسکول سسٹم میں سارے ٹیچرز جو ہیں دے ہیو ٹو ہیو اے سرٹن لیول آف ایجوکیشن, اینڈ دے آلسو ہیو ٹو ہیو سرٹن ڈگریز, یعنی ایجوکیشن میں ان کے پاس ڈگری ہونی چاہیے, اور ان کے پاس جو ہے وہ سرٹیفکیٹس ہونے چاہیے جو کینیڈین جو آپ کا ایجوکیشن کا اسٹینڈرڈ ہے, اور اس کے حساب سے دے نیڈ ٹو ہیو دوز سرٹیفکیشنز ٹو ٹیچ. تو یہ ریکوائرمنٹ ہے کینیڈین گورنمنٹ کی, اور یہ اس کے حساب سے آپ کو جو ہے وہ ٹیچنگ سسٹم میں وہ انرول کرتے ہیں, اور گورنمنٹ کے آپ امپلائی ہوتے ہیں اف یو آر ٹیچنگ ان اے پبلک اسکول سسٹم. بٹ پرائیویٹ اسکول سسٹم میں بیکاز دے آر اونڈ بائی انڈیویجولز, اور یو کین سے ڈفرینٹ ادر آرگنائزیشنز, پرائیویٹ آرگنائزیشنز, تو وہ اسکولز جو ہیں وہ ریگولیٹڈ نہیں ہوتے بائی دا کینیڈین گورنمنٹ. تو جو ان کے پاس اسٹاف ہے, ٹیچنگ اسٹاف ہو گیا, یا جو ان کے پاس ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کا اسٹاف ہو گیا, وہ سب ان کا اپنا ہوتا ہے, یعنی کہ دے ہائر دیم, تو ان کے اپنے اسٹینڈرڈز ہیں اگین آف ہائرنگ دیٹ اسٹاف. تو دے آر ناٹ گورنڈ بائی دا کینیڈین گورنمنٹ لاز, تو ان کو منسٹری آف ایجوکیشن ریگولیٹ نہیں کرتی. تو صرف یہ ڈفرینس ہے. اب اس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے دے happen to have better teachers, but there is also a chance that they might not have better teachers depending on the situation, the circumstances, the school itself, یا کون اس کو جو ہے وہ اون کرتا ہے. جبکہ پبلک اسکول سسٹم جو ہے اس میں آپ کے پاس کیونکہ گورنمنٹ اس کو اون کرتی ہے اور گورنمنٹ مینٹین کرتی ہے سب کچھ, اس کی جو ایڈمنسٹریشن ہے, تو اس حساب سے دے میک شیور کہ جو وہ ٹیچرز ہائر کرتے ہیں, جو اسٹاف ہے, وہ اکراس دا بورڈ ان کا ایک کرائٹیریا ہے جو وہ فالو کرتے ہیں. تو دیٹس بیسکلی اٹ. پھر ایک اور اسٹریم ہے جس کو ہم کہتے ہیں مونٹیسری اسکولس. مونٹیسری اسکولس بیسکلی فالو دا مریا مونٹیسری سسٹم. اب یہ اسکولس جو ہیں یہ یوزلی ایلیمنٹری لیول پہ ہوتے ہیں, یعنی کہ بیسکلی کنڈر گارٹن اپ انٹل جو ہے وہ یوزلی گریڈ 1, گریڈ 2, سم ٹائمز گریڈ 5 ایز ویل, لیکن یہ بہت ایلیمنٹری لیولس پہ ہوتے ہیں, جسے آپ پری اسکول کہتے ہیں ڈفرینٹ کنٹریز میں. وہ یہاں پہ مونٹیسری کہلاتا ہے. اکثر کنٹریز میں مونٹیسری از ریئلی مونٹیسری فالوڈ بائی دا مریا مونٹیسری اسکول سسٹم. تو وہ مونٹیسری سسٹم جو ہے وہ ایک سرٹن کریکولم فالو کرتا ہے جو کہ مریا مونٹیسری کے ماڈل کو ایمولیٹ کرتا ہے, اور یہ جو ہے یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ اٹس سیپریٹ فرام یور ڈے کیئر, یا اٹس سیپریٹ فرام یور نارمل پری اسکول یا نرسری, کیونکہ ان کا ایک سیٹ پیٹرن ہوتا ہے, ان کی سیٹ ٹیچنگ میتھڈالوجیز ہیں جو وہ فالو کرتے ہیں. تو یہ آپ کے اوپر ہے کہ اگر آپ اپنے بچے کو آبویسلی مونٹیسری میں بھیجنا چاہتے ہیں, بیکاز یہ بہت ایلیمنٹری لیولس پہ ہوتا ہے, تو آپ کر سکتے ہیں, لیکن یہ بھی دے آر ناٹ فری, دے آبویسلی کاسٹ منی اینڈ یو ہیو ٹو پے اے ٹیوشن فی فار دیٹ. پھر آ جاتا ہے آئی بی اسکولس, انٹرنیشنل بیکلریٹ اسکولس. تو کینیڈا میں بھی آئی بی اسکولز ایگزسٹ کرتے ہیں. آئی ایم شیور جو لوگ مڈل ایسٹ سے آ رہے ہیں, سعودی عربیہ سے آ رہے ہیں, یا فار ایگزامپل انڈیا پاکستان سے آ رہے ہیں, ساؤتھ ایشیا
کچھ آپ کی جو ہے وہ ساؤتھ ایسٹ ایشین کنٹریز ہیں جو کہ انٹرنیشنل بیکلوریٹ فالو کرتی ہیں. یہ بیسکلی ایک پروگرام ہے جس میں کہ یو انکریج دا کرٹیکل تھنکنگ, گلوبل پرسپیکٹیوز آف اسٹوڈنٹس. اور یہ ایک بالکل جیسے او لیولز, اے لیولز, GCSE, GCE پروگرامس تھے بیک ان دا ڈے جو برٹش اسکول سسٹم ہے, اسی طرح IB از لائک اے سسٹم آف اسیسمنٹ جو بچہ ایونچولی IB کریکولم فالو کرتا ہے, اور IB کا ایگزام ہوتا ہے انٹرنیشنل بیکلوریٹ ایگزام, اینڈ اٹس ریکگنائزڈ آل اوور دا گلوب. تو وہ اسکولس بھی ایگزسٹ کرتے ہیں کینیڈا میں. اگین پرائیویٹ اسکولس زیادہ ہیں, پبلک ناٹ سو مچ, لیکن کچھ پبلک اسکول اسٹریمس میں IB آفر ہوتا ہے. بٹ میجورٹی آف دی اسکولس آر پرائیویٹ اسکولس, اور اس میں پھر یو ہیو ٹو پے اے ٹیوشن فی. اور ان کا ایڈمیشن کرائٹیریا بھی ڈفر کرتا ہے ڈپینڈنگ آن کہ وہ کون اس اسکول کو رن کر رہا ہے, کون سی آرگنائزیشن سے وہ افیلیٹڈ ہیں, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. پھر اس کے بعد آلٹرنیٹیو اسکولز ہیں. آلٹرنیٹیو اسکولز آر بیسکلی اسکولز وچ آر ناٹ ٹائڈ ٹو دا گورنمنٹ, اگین دے ناٹ پبلک اور پرائیویٹ, بٹ دے آر ایسوسیٹیڈ ود آرگنائزیشن. فار ایگزامپل آپ کی جو ماسکس ہیں یا ٹیمپلز ہیں, تو دے بیسکلی آر ریلیجیس پلیسز, ان کے اپنے پرائیویٹ اسکولز بھی ہیں. تو دی اسکولز آر آلٹرنیٹیو اسکولز, تو اس میں دے آر ٹیچنگ اے سرٹن فارم آف اسکول آف تھاٹ, یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ دے آر ٹیچنگ اے ڈفرنٹ میتھڈالوجی. They could be focusing on arts and science or some technical aspects. تو اس طرح کے اسکولز بھی ایگزسٹ کرتے ہیں, اور اگر آپ کی پریفرنس ہے تو آپ ان کو ریسرچ کر سکتے ہیں. اینڈ یو کین آلسو وزٹ دی اسکولز, اور اسکولز یہاں پہ بہت اوپن ہیں ان ٹرمز آف پرووائڈنگ یو آل دی انفارمیشن, کیٹلاگز اینڈ ایوری تھنگ نیسسری فار یو ٹو ایکچولی learn more about these schools in order to enroll your children. تو یہ جو ہے وہ آپ کے اوپر ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسے اسکول سسٹم میں آپ ڈالیں جو کہ بالکل ڈفرینٹ ہے, یو کین ڈو دیٹ بائی وزٹنگ دیٹ اسکول, اور وہ ساری لسٹ اویلیبل ہے. اب آئی ایم ناٹ شیور کہ یہ رجسٹرڈ ہیں یا نہیں ہے, بٹ زیادہ تر رجسٹرڈ ہوتے ہیں جو بھی فار ایگزامپل اسلامک اسکولس ہیں یا جو ٹیمپل ایسوسیٹیڈ یا کسی بھی ایک ڈفرینٹ ریلیجیس سیکٹ سے ایسوسیٹیڈ ہیں. دے بیسکلی ہیو دے آر رجسٹرڈ اسکولس. تو یہ آپ کے اوپر ہے, اف یو وانٹ ٹو سینڈ یور چائلڈ ٹو دیٹ دین یو کین وزٹ دوز اسکولز اینڈ گیٹ دا انفارمیشن فرام دیئر, بیکاز دے آر آل ڈفرینٹ اینڈ دے مائٹ چارج یو اے فی اینڈ دے مائٹ ناٹ چارج یو اے فی. دیٹ از ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ آن ہو از رننگ دیٹ آرگنائزیشن, رائٹ. تو یہ ہماری ساری اسکول اسٹریمز ہیں اور اسکول سسٹمز ہیں جو کہ آئی ایم شیور آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگا ان آرڈر ٹو انڈرسٹینڈ. اور اونٹیریو جو ہے وہ بہت بڑا ہے رقبے میں, سائز میں, تو اس میں بے تحاشا سٹیز ہیں. آپ کے GTA میں, گریٹر ٹورانٹو ایریا میں, اس میں بہت ساری اسکول سسٹمز رن کر رہے ہیں ڈفرینٹ سٹیز میں, اور آبویسلی ان کا اسٹرکچر بھی تھوڑا بہت ایک دوسرے سے مختلف ہے. تھینک یو. پلیز ڈو لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل, اینڈ پلیز سینڈ می اینی کویشچنز اور queries یو ہیو. کوئی بھی دماغ میں آپ کے سوال ہو ریلیٹڈ ٹو اسکولز, پلیز ڈو سینڈ می اینڈ رائٹ ان دا چیٹ. تھینک یو اینڈ بائے ناؤ.